बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलामुन अलैकुम मोमिनीन कराम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप एक बहुत अहम वीडियो देखेंगे कि किस तरह से ट्यूनिस के एक टीवी प्रोग्राम में एक गुलकार ने शिया होने का ऐलान किया और वहाँ पर क्या सूरत हाल बनी। आपको वीडियो अभी दिखाते हैं कि ट्यूनिस एक मुस्लिम मुल्क है जिसकी 90% आबादी अहले सुन्नत है, और वहाँ पर एक प्रोग्राम आता है जो कि बहुत ही मशहूर है, तफरीही प्रोग्राम है, एंटरटेनमेंट प्रोग्राम है, जिसका नाम है फ़क़रत समी अल फ़ाहरी। अरबी ज़बान का ये प्रोग्राम है क्योंकि वहाँ पर अरबी बोली जाती है। तो इस प्रोग्राम के होस्ट का नाम है हादी ज़ईम, और इस प्रोग्राम ने मजहबी रंग उस वक्त इख्तियार किया कि जब इस प्रोग्राम में आए हुए गेस्ट जो कि गुलकार थे और उनका नाम साले अल फ़रज़ीत था, जिन्होंने अहले बैत की शान में वहाँ पर कुछ कलाम भी पढ़े, तो होस्ट ने उनसे पूछा क्या आप शिया हो गए हैं। अभी आप ये वीडियो देखें, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ। هل اعتنقت المذهب الشيعي؟ اي نعم. اعتنقته. اي نعم. لأن محمد صلى الله عليه وسلم قال ستنقسم امي فرقات امه شيعتي الى 73 فرقه كلها في النار الا واحده. الفرقه الناجيه هي واحده بركه اللي هم اتباع اهل البيت. انا من اتباع اهل البيت. احنا من اتباع الرسول صلى هي الله عليه وانا وسلم. وانا ايش قلت؟ الشيعة هم اتباع علي بن ابي طالب. لا، علي اتباع من اتباع شكون؟ هو علي من اتباع محمد. اخي جاب دين وحده، علي هو الدين جابه سيدنا علي محمد. نعرف انه الشيعة في طقوسهم الدينيه ما همش كيفنا احنا، ما يصليوش كيفنا، ما يحجوش كيفنا، عليه اذانهم مختلف. ما يقولوش لا اله الا الله محمد رسول الله. قال له يا علي انت مني بمنزله هارون من موسى غير انه لا نبي بعدي. هذه الطائفه اللي نتبع فيها انا، هكذا تقول سيدنا علي عمره ما كان نبي. كيفاش जी, तो आपने ये वीडियो देखी कि होस्ट ने सवाल किया कि क्या आप शिया हैं, जिसके जवाब में साले अल फ़रज़ीत ने कहा जी मैं शिया हूँ, क्योंकि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे जिनमें से सिवाय एक के सब जहन्नमी हैं, यानी एक फ़िरका निजात पाने वाला है। और वो फ़िरका कौन सा है कि जो रसूल और अहले बैत रसूल की पैरवी करेगा, और मैं अहले बैत की पैरवी करता हूँ। जिसका जवाब में एंकर ने गुस्से में आकर कहा कि हम रसूलुल्लाह की पैरवी करते हैं और शिया तो अली की पैरवी करते हैं, जो एक गलत फहमी पाई जाती है। जिसके जवाब में साले अल फ़रज़ीत ने कहा कि अली की पैरवी हम इसलिए करते हैं कि रसूलुल्लाह ने कहा है, रसूलुल्लाह ने उनको जानशीन बनाया है। दर हकीकत अली की पैरवी करना रसूलुल्लाह की पैरवी करने के मुतरादिफ है, क्योंकि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि या अली तेरी मुझसे वही निस्बत है जो मूसा की हारून से थी, मगर फ़र्क ये है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। इसका जवाब में एंकर ने कहा कि शियों की मजहबी रसूमात और हैं, उनकी दीनी रसूमात और हैं, हमारी और हैं। वो अलग तरीके से दुआ मांगते हैं, हम अलग तरीके से दुआ मांगते हैं। जिसका जवाब में इन्होंने कहा कि मैं तो उस फ़िरके की पैरवी करता हूँ कि जिसका अक़ीदा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जिसके बाद वो एंकर लाजवाब हो जाता है। तो आज मीडिया के ज़रिए ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा फैल रहा है, ये पैगाम आम हो रहा है, और जब शिया अक़ायद और अहले बैत के फ़ज़ाइल लोगों के सामने पढ़े जाते हैं तो वो हैरान रह जाते हैं। और उसकी वजह यह है कि नासबियत ने, नासबी मौलवियों ने जहन साजी लोगों की इस अंदाज से की है कि इनको शियों से दूर रखा जाए, क्योंकि जब इनके सामने हक़ और सच बताया जाएगा, पढ़ा जाएगा, तो ये लोग इसको तस्लीम करें। इसलिए आम मुसलमानों के जहन इस तरह से भरे जाते हैं कि इनकी मसाजिद और इमाम बारगाह में नहीं जाना वरना गुमराह हो जाओ, क्योंकि मौलवी को पता है कि जब हक़ सामने आएगा तो उनकी अपनी दुकानदारी बंद हो जाएगी कि भला कौन है कि जो अहले बैत का इनकार कर सके। जब अहले बैत के फ़ज़ाइल सामने आएंगे तो बुग़्ज़ अली की दुकानें अपने आप बंद हो जाएंगी। तो ये सारा मामला देखने के बाद एक कलाम जो कि बड़ा मशहूर है वो जहन में आता है कि ना तेरा खुदा कोई और है, ना मेरा खुदा कोई और है, ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा, ये मामला कोई और है। तो एक फ़कीर अपने पेट पर हाथ मार के कहता है कि ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा, ये मामला कोई और है। यानी ये सिर्फ मौलवी के पेट का मसला है जिसकी वजह से उसने ये सारी फ़िरका वारियत फैलाई हुई है, वरना बात ही कोई नहीं है कि अहले सुन्नत बरादरान की अपनी किताबें इस चीज़ की गवाही दे रही हैं कि अहले बैत को मानना वाजिब है। अहले सुन्नत की सिहासिता की मोतबर तरीन किताब मुस्नद अहमद, जिसकी हदीस नंबर 11395, जिसमें रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो बाकी रहने वाली चीज़ें छोड़ रहा हूँ। एक तो अल्लाह ताला की किताब है, ये एक रस्सी है जो आसमान से ज़मीन के दरमियान लटकी हुई है, और एक मेरा ख़ानदान, मेरे अहले बैत हैं। लोगों के हौज़े कौसर पर आने तक ये दोनों कभी जुदा ना होंगे। ये रिवायात सही असनाद के साथ हमारी किताबों में नहीं बल्कि अहले सुन्नत की किताबों में, लेकिन उनके मिंबरों से ये चीज़ें बयान नहीं होती कि जिस तरह कुरान की पैरवी, कुरान की तबा
ہر مسلمان پر واجب ہے، اسی طرح سے فرمان رسول کے مطابق اہل بیت کی پیروی اور اہل بیت پر ایمان ہر مسلمان پر واجب ہے۔ لیکن افسوس کہ مولویوں نے کچھ غلط فہمیاں ایسی پیدا کر رکھی ہیں کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چل پاتا، اور اسی طرح سے جیسے اس اینکر نے جب سوال کیا اسے پتہ چلا وہ حیران رہ گیا، اسی طرح سے عام لوگ ہیں ان کے سامنے جب یہ چیزیں آتی ہیں تو وہ بھی حیران رہ جاتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا، اور وہ جب اس طرح سوال کرتے ہیں تو انہیں پھر پتہ چلتا ہے کہ حقیقت کیا ہے، اصلیت کیا ہے۔ آپ ذرا اس بات پر غور کریں کہ صرف پاکستان اور بر صغیر میں ہی ناسبیت نہیں ہے، بلکہ عرب دنیا میں بھی بہت ناسبیت ہے۔ یعنی یہاں پر جو علی علی کرتا ہے، جو اہل بیت کا ذکر زیادہ کرتا ہے، اسے شیعہ کہا جاتا ہے، لیکن عرب میں جو علی علی زیادہ کرتا ہے، جو اہل بیت کا ذکر کرتا ہے، اسے بھی شیعہ کہا جاتا ہے، اور اسے کہا جاتا ہے کہ کیا آپ شیعہ ہو گئے ہیں۔ اور اسی طرح طارق جمیل کئی بار اس چیز کا خود اقرار کر چکے ہیں، میں جب اہل بیت کا ذکر زیادہ کرتا ہوں، پنجتن پاک کا ذکر کرتا ہوں، مجھ پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ شیعہ ہو گئے، حالانکہ انہوں نے کہا کہ میں نے آج تک کربلا جتنی بھی پڑھی ہے یہ اہل سنت کتابوں سے پڑھی ہے، شیعہ کتابوں سے نہیں پڑھی، اور جو اہل بیت کے فضائل بیان کرتا ہوں وہ بھی اہل سنت کتابوں سے بیان کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود مجھے شیعہ کہا جاتا ہے۔ اسی طرح سے احمد علی حاکم ایک نعت خواں ہیں کہ جنہوں نے مولا علی کو مولا علی علیہ السلام کہا، اور صرف اس بات پر مفتی منیب نے 1 گھنٹے کی تقریر کر دی جس میں انہوں نے یہ کہا کہ جتنے بھی اہل سنت محافل کروانے والے ہیں ان کو چاہیے کہ ایسے جتنے بھی رافضی قسم کے نعت خواں ہیں جو علیہ السلام کہتے ہیں ان کو پکڑ کر سٹیج سے اتار دیا جائے۔ میں نے پنجاب میں بیان کیا کہ نعت خواں پڑھتا ہے کہ رضی اللہ عنہ کہنے والے کوئی اور ہوں گے، اصل تک کہنا ہے علیہ السلام علی مولا، اور وہاں نوٹ پھینکے جاتے ہیں، تو جو علماء بیٹھے ہیں وہ اسی طرح مجرم ہیں۔ علماء کی ذمہ داری ہے کہ پکڑ کے اس کو اسٹیج سے اتاریں اور قوم کو بتائیں۔ حالانکہ ان کی اپنی کتابوں میں اہل بیت کے ناموں کے ساتھ علیہ السلام لکھا ہے۔ بخاری شریف کی حدیث نمبر 3748 میں امام حسین کے نام کے ساتھ حسین علیہ السلام لکھا ہے۔ تو یہ مولویوں کا، ناسبیوں کا ایک منافقانہ رویہ ہے، اور یہ ایک ان کی سازش ہے جو ساری دنیا میں بے نقاب ہو چکی ہے، اور اہل بیت کا ذکر پھیلتا چلا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ پھیلتا چلا جائے گا۔ یہ حق کی صدا ہے، اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ خاص طور پر سوشل میڈیا کے آنے کے بعد جس طرح سے یہاں پر اہل بیت کا ذکر بہت پھیل رہا ہے، اس سے دگنی رفتار میں عرب کی دنیا میں یہ ذکر زیادہ پھیل رہا ہے، یہ حق کی آواز زیادہ سے زیادہ پھیل رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں کے عام لوگوں تک یہ باتیں پہنچائی ہی نہیں گئیں اور ان سے چھپا کر رکھی گئی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ حال ہی میں فلسطین سے تعلق رکھنے والے عالم دین صلاح الدین بن ابراہیم الخلیل، انہوں نے بھی کس طرح سے حسینیت کا وہاں پر پرچار کیا، اس کے بعد اس ٹی وی پروگرام کے ذریعے یہ بات بھی لاکھوں لوگوں تک گئی۔ تو یہ حسینیت کا پیغام پھیل رہا ہے، انشاءاللہ پھیلتا رہے گا، اور یزیدیت بے نقاب ہو کر رہے گی۔ آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔